इलस्ट्रेटर के अहम पहलुओं में से एक ये समझना है कि ऑब्जेक्ट्स कैसे बनाएं और इस पर कैसे काम करें। ऑब्जेक्ट बनाने का सबसे आसान तरीका शेप टूल्स का इस्तेमाल करना है जो आपको टूल बार में मिल जाएंगे, और रेक्टेंगल टूल का शॉर्टकट M है और इलिप्स टूल का शॉर्टकट L है। जब भी आप टूल बार पर किसी टूल के आगे स्मॉल एरो देखते हैं तो इसका मतलब है कि इस पर मजीद एडिशनल टूल्स भी मौजूद हैं। इसलिए आपको तमाम एडिशनल टूल्स देखने के लिए राइट क्लिक करना होगा, और जब भी आप इस तरह की लिस्ट देखेंगे तो राइट साइड पर एरो भी होगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप इन टूल्स के लिए फ्लोटिंग पैलेट बना सकते हैं। ये आप आज़ादाना तौर पर मूव कर सकते हैं, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ टूल्स के दरमियान स्विच करना बहुत आसान है। अब मैं रेक्टेंगल टूल के साथ शुरू करता हूं। अगर मैं सिर्फ क्लिक और ड्रैग करता हूं तो मैं ऑलरेडी देख सकता हूं कि ये मेरे लिए रेक्टेंगल बनाएगा, और राइट साइड में मुझे इस शेप की विड्थ और हाइट भी नजर आ रही है। अब जैसे ही मैं इसको छोड़ता हूं तो शेप बन जाता है, और मैं देख सकता हूं कि ये हाईलाइटेड भी है। अगर मैं चाहूं तो मैं इस टूल को सिर्फ आर्टबोर्ड पर किसी भी जगह पर क्लिक करके इस्तेमाल कर सकता हूं, जिससे रेक्टेंगल डायलॉग बॉक्स आ जाता है जहां मैं जो भी साइज चाहता हूं उसे टाइप कर सकता हूं। चले ओके पर क्लिक करते हैं और ये स्क्वायर बन गया। हर शेप जो आप बनाते हैं वो हमेशा दो बेसिक एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करेगी, एक फिल कलर और एक स्ट्रोक कलर। इन एट्रीब्यूट्स को यहाँ ऑप्शन बार या कंट्रोल बार पर चेंज किया जा सकता है, जिस पर मैं क्लिक करके एक डिफरेंट फिल कलर सेलेक्ट कर सकता हूँ, और मैं स्ट्रोक कलर को भी चेंज कर सकता हूँ जो कि दूसरा स्वाच है, और इसे डिफरेंट कलर में तब्दील कर सकता हूँ। मैं यहाँ से ऊपर स्ट्रोक का साइज भी बढ़ा सकता हूँ। इनको हम बुनियादी एट्रीब्यूट्स कहते हैं, यानी स्ट्रोक साइज, कलर और फिल कलर। अगर आप इस दूसरे रेक्टेंगल की तरह प्रीवियस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको ब्लैक एरो टूल या सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल करना होगा, जिसे आप कीबोर्ड पर V दबाकर भी मुंतखब कर सकते हैं। एक बार जब आप दूसरे ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे तो ये भी हाईलाइट हो जाएगा, और एक बार फिर हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं। आप ऐसा भी डिजाइन कर सकते हैं कि जिसका कोई फिल कलर न हो। लिहाजा अगर मैं इसे नन पर सेट करता हूं तो इसका मतलब है कि इसका फिल कलर व्हाइट नहीं है, बल्कि ये बिल्कुल ब्लैंक है। अब अगर हम इसको कैनवस से बाहर लेकर जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ब्लैंक है और इसका कोई फिल कलर नहीं है। और ये याद रखना जरूरी है, क्योंकि अगर मैं इस शेप को बाद में सेलेक्ट करना चाहूँ तो मुझे इसके अंदर नहीं बल्कि इसके एज पर क्लिक करना होगा, क्योंकि इसका कोई फिल कलर नहीं है। जब किसी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया जाता है तो ये बाउंडिंग बॉक्स इसके गिर्द जाहिर होता है, जिसे हम इसका साइज तब्दील करने, रोटेट करने और एडजस्टमेंट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं अगली वीडियो में इस पर वापस आऊंगा। अभी के लिए बस याद रखें कि जिस चीज को भी हाईलाइट किया गया है उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप जल्दी से किसी ऑब्जेक्ट को ब्लैक स्ट्रोक, व्हाइट फिल के डिफॉल्ट एट्रीब्यूट्स पर दोबारा सेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप कीबोर्ड पर सिर्फ D प्रेस करेंगे, और आप देख सकते हैं कि ये कितनी जल्दी डिफॉल्ट सेटअप पर वापस आ गया। आप सिलेक्शन टूल या ब्लैक एरो टूल के साथ एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं। लिहाजा अगर मैं क्लिक करके ड्रैग करके मार्की सिलेक्शन बनाता हूँ तो मेरे पास दोनों ऑब्जेक्ट्स सेलेक्ट होंगे। अगर इनके फिल कलर्स मुख्तलिफ है तो मुझे यहाँ एक क्वेश्चन मार्क नजर आएगा, लेकिन जैसे ही मैं सेम कलर सेलेक्ट करूंगा वो इन दोनों पर एक ही वक्त में अप्लाई होगा। जब आप रेक्टेंगल टूल यूज करते हैं तो आप शिफ्ट प्रेस करके भी एक स्क्वायर ड्रा कर सकते हैं। यही तरीका एलिप्स टूल पर भी अप्लाई होता है, यानी जब भी आप परफेक्ट सर्कल या स्क्वायर ड्रा करना चाहे तो शिफ्ट की को प्रेस रखना याद रखें। एक और अहम शॉर्टकट ये है कि जब भी आप कोई नया शेप ड्रा करते हैं और आप उसे मुख्तलिफ जगह पर ड्रा करना चाहे तो सिर्फ स्पेस बार को प्रेस रख के और इसे कहीं और ले जाए,
اور پھر اگر آپ ماؤس کا بٹن پریس رکھیں گے تو آپ اپنی ڈرائنگ جاری رکھ سکتے ہیں۔ ایک اور ٹول ہے جسے راؤنڈڈ ریکٹینگل ٹول کہتے ہیں، جس کی مدد سے آپ ایسا شیپ بنا سکتے ہیں جس کے کارنر پہلے سے راؤنڈ ہوں گے۔ جب آپ یہ ڈرا کر رہے ہو تو آپ اپ ایرو اور ڈاؤن ایرو کو پریس کر کے کارنر کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اور اس کو ایڈجسٹ کرنے کا یہ ایک تیز اور آسان طریقہ ہے۔ ایک اور ٹول پولیگان ٹول ہے، جس کے ساتھ آپ کلک اور ڈریگ کر سکتے ہیں۔ اپ اینڈ ڈاؤن ایرو کا استعمال کرتے ہوئے بطور ڈیفالٹ ایک ہیگزاگون ڈرا کر سکتے ہیں۔ آپ کارنرز کی مقدار کو زیادہ یا کم کر سکتے ہیں، جس سے آپ نیچے تک ایک ٹرائنگل تک جا سکیں گے، پھر اسکوائر، پھر پینٹاگون، ہیگزاگون اور اس طرح آگے۔ تو یہ ایک اور کارآمد ٹول ہے، اور اسی طرح پولیگان ٹول کی طرح آپ کے پاس سٹار ٹول بھی ہے، جس کے متعدد کارنرز ہوتے ہیں۔ بائی ڈیفالٹ اس میں 5 کارنرز والے پوائنٹس ہوتے ہیں، جنہیں اپ اینڈ ڈاؤن ایرو کے ساتھ زیادہ اور کم کیا جا سکتا ہے۔ سٹار ٹول کے ساتھ کنٹرول پریس کر کے آپ ان کارنرز کو مزید بھی ڈریگ کر سکتے ہیں، لہذا کمانڈ یا کنٹرول کو پریس رکھنے سے اس میں چینجنگ کی جا سکتی ہے۔ السٹریٹر میں سیکھنے کے لیے ایک اور اہم چیز یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی آبجیکٹ بنائیں گے تو اس میں اینکر پوائنٹس بھی ہوں گے۔ مثال کے طور پر اس سٹار کے ارد گرد کافی اینکر پوائنٹس ہیں، اور ان کو ایکسس کرنے کے لیے آپ وائٹ ایرو یوز کریں گے، جسے ڈائریکٹ سلیکشن ٹول بھی کہا جاتا ہے۔ لہذا بلیک ایرو پورے آبجیکٹ کو سلیکٹ کرے گا اور وائٹ ایرو انڈیویجول پوائنٹس کو، جیسا کہ میں نے اس پوائنٹ کو سلیکٹ کیا ہے، اور میں اس کو ڈریگ کر سکتا ہوں۔ سرکل کی صورت میں بھی پوائنٹس کو سلیکٹ کر سکتا ہوں اور اس کو ایگ شیپ میں چینج کر سکتا ہوں۔ آپ پوائنٹس کو شیپ کی طرف بھی ڈریگ کر سکتے ہیں اور اپنی مرضی کے مطابق شیپس بہت تیزی اور آسانی سے بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے وائٹ ایرو ٹول یا ڈائریکٹ سلیکشن ٹول، اور اس کے لیے کی بورڈ شارٹ کٹ A ہے، اور بلیک ایرو یا سلیکشن ٹول کے لیے شارٹ کٹ V ہے۔ کبھی کبھی آپ باہر کہیں کلک کر کے ہر چیز کو ڈی سلیکٹ کرتے ہیں، اور پھر آپ اس پوائنٹ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں جس کے ساتھ آپ کام کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہوگا کہ جیومیٹرک شیپس بہت بیسک ہے اور آپ انہیں کبھی یوز نہیں کریں گے، لیکن یقین کریں کہ یہ شاید السٹریٹر میں سب سے اہم بلڈنگ بلاکس ہیں۔ آپ ان کے ساتھ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ تقریباً ہر چیز کی شروعات ان جیومیٹریکل شیپس سے ہوتی ہے۔ میں یہاں ان میں سے کسی ایک شیپ پر واپس جاتا ہوں۔ چلے اسٹروک کا سائز بڑھاتے ہیں، اور میں اس اسٹروک کا کلر بھی چینج کر لیتا ہوں۔ اب میرے پاس اس شیپ پر ریڈ فل کلر اور بلو آؤٹ لائن یا اسٹروک ہے، اور اگر میں جلدی سے ان دونوں کلرز کو آپس میں سواپ کرنا چاہوں تو اس کے لیے ایک اور انتہائی مفید شارٹ کٹ شفٹ ایکس ہے، جس سے آپ سلیکٹڈ شیپ کے کلرز کو آپس میں سواپ کر سکتے ہیں۔ یا پھر اگر میں فل کلر ریموو کرنا چاہوں تو یہاں پر نن کے آپشن پر کلک کروں گا۔ اس طرح آپ اسے ریموو کر سکتے ہیں۔ میں کی بورڈ پر کنٹرول Z پریس کر کے اس کو انڈو کرتا ہوں۔ اب میں کی بورڈ پر X پریس کر کے اسٹروک اور فل کلر آگے پیچھے لے جا سکتا ہوں، اور فارورڈ سلیش کی مدد سے کلر ریموو کر سکتا ہوں۔ اب اگر آپ ڈیفالٹ کلرز پر واپس جانا چاہتے ہیں تو ڈیفالٹ کے لیے D پریس کریں، جو کہ وائٹ فل اور بلیک اسٹروک ہے۔ اس طرح ہم بیسک ایٹریبیوٹس اور ان جنرل شیپس کے ساتھ ورک کر سکتے ہیں، لیکن نیکسٹ ویڈیو میں ہم ان شیپس کو ٹرانسفارم کرنے کے طریقے جانیں گے۔